प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा वाकया एक सूदखोर का है। इसका क्या इबरतनाक अंजाम हुआ और इस पर अल्लाह का कौन सा अजाब आया, जानने के लिए आप वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। बहुत जमाने पहले की बात है, पंजाब के पुराने गांव में इमरान बाबा का घराना आबाद था। इमरान बाबा उस खानदान के बुजुर्ग थे और देखा जाए तो पड़ोस के सभी घरों में वो सबसे ज्यादा ज़ईफ थे। हर कोई उनकी बेहद इज्जत करता था। इमरान बाबा को उनके पोते पोतियों की देखा देखी दीगर बड़े और बच्चे सभी इमरान बाबा के नाम से पुकारते थे। जहां पर उनका घर था, उनके आसपास तकरीबन 20 से ज्यादा मकान थे और उनके सामने खेत, उन खेतों के करीब ही 3-4 घने दरख्त थे। चूंकि ये दरख्त करीब करीब थे, लिहाजा उनके मुश्तरका साया बहुत घना और वसी था। बस उन्हीं दरख्तों के साए तले सुबह दिन चढ़ते ही इमरान बाबा शाहाना पलंग बिछा लेते और दिन भर उस पलंग पर बैठकर हुक्का गुड़गुड़ाते। दोपहर के वक्त उनकी बहुएं यहीं पर उनके लिए खाना ले आती और मगरिब की नमाज के बाद बाबा और उनके पलंग को उनके पोते घर ले जाते। बाबा के 4 बेटे थे। 2 की शादी बेगम ने अपने हाथों से की थी, फिर उस नेक बख्त का इंतकाल हो गया और बाकी दोनों बेटों की शादी उनकी बड़ी 2 बहुओं ने देखभाल से करवाई थी। और बाबा की कोई बेटी ना थी, लिहाजा उनकी बहुएं उनका सारा काम करती हैं और इमरान बाबा सारा दिन उन दरख्तों के साए में बैठे रहते। आते जाते लोग बाबा को सलाम करते, उनके अहवाल दरियाफ्त करते और अपना रास्ता लेते। लेकिन इमरान बाबा की इस कदर शोहरत की वजह उनकी बुजुर्गी हरगिज न थी, बल्कि उनका कारोबार था जो कि सालों से चलता आ रहा था। इमरान बाबा गांव वालों का चलता फिरता बैंक थे। किसी को कोई जरूरत पेश आ जाती, कोई संगीन मर्ज लाहक हो जाता, तो किसी की बेटे या बेटी की शादी होती या फिर किसी के यहाँ बच्चे की पैदाइश या फिर कोई और मसला हो जाता, तो हर वो काम जिसमें गांव वालों को पैसे की जरूरत होती, वो बिला झिझक इमरान बाबा से कुछ रुपए कर्ज ले लेता और इमरान बाबा उन्हें अपनी मतलूबा रकम दे देते। नेज उनसे इसी जिस तरह खंदा पेशानी से पेश आते और भला आते भी क्यों ना, इमरान बाबा उधारी रकम पर मनमर्जी सूद वसूल करते और ये कारोबार सालों से करते आ रहे थे। उनकी पलंग पर लगे तकिए के नीचे उन्होंने उधार की रकम रखते और सूद की तफसीलात से भरा एक बेसूद सा रजिस्टर रखा हुआ था। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक जरूर करें। चलिए देखते हैं आगे वीडियो, जिसे वो एक पल के लिए भी खुद से दूर नहीं होने देते। अगर कभी बारिश बरसने लगती तो अपनी पोतियों को इस कदर शोर मचाकर बुलाते जैसे कोई सैलाब आ गया हो। फकत इस कदर शोर शराबे का सिर्फ इतना मकसद होता कि उनका रजिस्टर गीला ना हो जाए। दादा अपनी असली रकम व सूद समेत लेने में खूब होशियार थे। उन्हें 40 से ज्यादा साल गुजर चुके थे, कोई उनसे रकम लेकर भाग नहीं पाया था। इमरान बाबा की इसी लालच और हवस में उनकी जिंदगी के दिन गुजर रहे थे। एक दिन गांव के स्कूल के मास्टर साहब का बाबा के पास से गुजर हुआ। उन्होंने रोककर सलाम दुआ करने लगे। बाबा ने उन्हें करीब पड़ी कुर्सी पर बैठ जाने के लिए कहा और साथ ही साथ हुक्के की चिलम का रुख उनकी तरफ कर दिया। मास्टर साहब बोले, जनाब जुमे की नमाज अदा करके आ रहा था, सोचा आपके अहवाल दरियाफ्त कर लूं। आपने तो कभी गलती से भी मस्जिद का रुख नहीं किया। बाबा साहब ये सुनकर बोले, मास्टर साहब मुझे काम से फुर्सत नहीं मिलती, कभी किसी को रकम देनी होती है तो कभी किसी के सूद का खाता लिखना होता है, नमाज के लिए मेरे पास तो वक्त ही कहाँ है। ये सुनकर तो जैसे मास्टर साहब को आग लग गई। कहने लगे, बाबा सूद हराम है। अगर आप बिला सूद लोगों की मदद करना चाहें, उधार ही सही और मुइना मुद्दत पर वापस ले लें, इस तरह आपको सवाब भी मिलेगा, लोगों की भी मदद हो जाएगी। लेकिन बाबा ने कहा नेकी की बात सुननी थी। हो गई शुरू उनकी वकालत। बोले, मियाँ कहां पर हराम है, हम किसी को वक्त पर उसकी मतलूबा रकम मुहैया करते हैं। आजकल कौन किसी को कुछ देता है, लेकिन मैं कभी किसी को इनकार नहीं करता। अब उसके बदले में जो वसूल करता हूं वो तो मेरी मेहनत है कि ना कि हराम। बाबा को आज तक कोई खौफ खुदा याद न दिला सका तो भला मास्टर जी की कहां चलनी थी। मास्टर साहब कुछ देर अपने खोलते हुए खून के साथ बाबा के सामने बैठे रहे, फिर उनसे रुखसत चाही। अगले रोज उनकी बड़ी बहू उनके लिए खाना लाई तो कहने लगी, अब्बा जी आज गांव के मास्टर साहब की बीवी आई थी, आपके लिए कुछ पैगाम देकर गई हैं। दादा ने झट से पूछा, क्या कहती हैं? बहू ने बताया कि वो कह रही थी कि सूद लेना गुनाह है। अगर बाबा हमें कुछ रकम बिला सूद उधार दे दें तो ईद उल फित्र के बाद मेरी 2 बेटियों की शादी है, हम उधार की रकम ईद उल अजहा के चांद में लौटा देंगे। बाबा को यह सुनकर बड़ा गुस्सा आया और बड़बड़ाने लगे, हमारे पास कोई मुफ्त के पैसे नहीं है जिसे चाहे दे दे, इसलिए कल मास्टर साहब भी आए थे मेरे पास, उनसे कहो जो तरीका है उसी के मुताबिक उधार मिलेगा, वरना नहीं।
یہی ساون کے مہینے کا آخر تھا اور چند ہی دنوں میں رمضان شریف طلوع ہو گیا۔ بابا عمران روزہ تو ایک نہ رکھتے، البتہ افطار کرنے میں ان کا کوئی ثانی نہ تھا، لیکن ابھی 15 روزے ہی گزرے تھے کہ بابا کے گردے میں تکلیف شروع ہو گئی، جس کے باعث وہ کافی تکلیف میں مبتلا ہو گئے۔ ساری رات تکلیف کے مارے گزر جاتی۔ چاروں بیٹے باپ کی طبیعت سے بے حد پریشان تھے۔ آخر وہ گھر کے بڑے بزرگ تھے، ان کی ذرا سی آواز پر سارا گھر قطار میں ان کے سامنے آ کر کھڑا ہو جاتا، لیکن بابا روز بروز کمزور ہوتے جا رہے تھے۔ کمر بالکل چارپائی سے لگ گئی تھی۔ بابا کا پلنگ اب دن رات گھر میں رہنے لگا اور بابا بھی اسی پہ دراز رہتے۔ اب تو ان میں بیٹھنے کی بھی سخت نہ رہی۔ ایک دن بابا صبح ہی کسی سنگین سوچ میں مون تھے۔ شام کو جو ہی پارو بیٹے گھر لوٹے، انہیں اپنے پاس بلایا اور انہیں کچھ دیر سمجھاتے رہے۔ پھر ان کے بیٹے نے اپنے باپ کو پلنگ سمیت ان سے کچھ فاصلے پر منتقل کیا جہاں پلنگ رکھا تھا۔ اس کے چاروں پایوں کی جگہ مٹی کھودنے لگے۔ کچا فرش تھا، اس لیے وہاں پر مٹی کھودتے رہے۔ کچھ ہی دیر بعد کمرے میں 4 گڈھے کھود لیے گئے اور چاروں گھڑوں کو تقریباً 3 فٹ کی گہرائی میں سے 4 پوٹلیاں نکالیں۔ جب بیٹوں نے انہیں کھولا تو اس میں سے سونے اور چاندی کے بے شمار سکے نکلے۔ بیٹوں کی آنکھیں لالچ سے چمکنے لگیں۔ وہ جلدی سے سارا مال دوسرے کمرے میں حفاظت میں رکھنے گئے۔ اب تو یہ روز کا معمول بن گیا۔ بابا روزانہ گھر کے کسی کونے کی نشاندہی کرتا اور بیٹے اس جگہ کو کھود کر وہاں سے دبا ہوا خزانہ نکال لیتے۔ اسی طرح عید بھی آ گئی۔ یہ ان کی زندگی کی سب سے حسین عید تھی۔ چاروں بیٹوں کی تو ریل پیل ہو گئی، لیکن عید کے 2-4 دن بعد ایک رات اچانک بابا کی طبیعت خراب ہونے لگی اور اب تو ان سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا۔ ان کی جیسے آنکھوں میں ہی جان اٹک گئی ہو۔ بیٹے سے کچھ کہنا چاہتے تھے مگر کچھ کہہ نہیں پا رہے تھے۔ بیٹے باپ کا اشارہ سمجھ رہے تھے، اس لیے وہ باپ کو چارپائی سمیت اٹھائے پورے گھر میں گھما رہے تھے کہ باپ کب کس کونے کا اشارہ کرے کہ وہ اس جگہ کو کھود کر خزانہ نکال لے۔ جیسے ہی بیت الخلا کے سامنے سے گزرے، دادا کے تو جیسے موت کے فرشتے نظر آنے لگے۔ ان کی آنکھیں باہر کی جانب ابلنا شروع ہو گئیں۔ اچانک یہ سب کچھ چھوٹے بیٹے نے دیکھ لیا اور زور سے بولا، بابا کا اشارہ بیت الخلا کی طرف ہے۔ سب نے چارپائی وہیں چھوڑ دی اور لگے بیت الخلا کی توڑ پھوڑ کرنے اور پیچھے کی دیوار کی طرف سے اب تک کا سب سے بڑا خزانہ مل گیا۔ سارے کے سارا گھر خزانے کی تقسیم میں لگ گیا۔ ادھر اسی دوران بابا کی روح کوچ کر گئی۔ اگلے روز عمران بابا کا جنازہ ہو گیا۔ تدفین کے 2 دن کے بعد گاؤں کے کسی شخص نے انکشاف کیا کہ بابا کی قبر میں بڑا سوراخ ہو گیا ہے اور اس میں سے کالے رنگ کا بڑا سانپ منہ نکالے بیٹھا ہے۔ یہ خبر پورے گاؤں میں جنگل کی طرح پھیل گئی۔ ان کے خاندان سمیت پورا گاؤں اس بات کی تصدیق اپنی آنکھوں سے کر کے آیا۔ واقعی وہاں پر بہت بڑا سانپ موجود تھا جو بابا کی قبر کے سوراخ میں سے اپنا پھن باہر نکالتا اور اندر چلا جاتا۔ یہ سانپ اللہ کا عذاب تھا عمران بابا کے لیے، جو کہ انہوں نے ساری زندگی سود خوری کے سبب ملا تھا۔ وہ اپنی دولت ساتھ قبر تک نہ لے جا سکے اور ان کی اولاد اسی دولت کے بٹورے میں ان کی آخری وقت میں ان کے ساتھ نہ تھی۔ عمران بابا کی موت کا عبرتناک انجام مولوی صاحب جمعے میں لوگوں کو جمعے کے خطبے میں سناتے ہیں اور ان سے سود خوری جیسی لعنت سے بچنے کے لیے کہتے ہیں۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔